मैं सीधा किचन में चला गया जहां नूर आपी परेशान खड़ी हुई थी। मुझे देखकर सारा चेक करने लगी, कहीं मुझे गोली तो नहीं लगी। जब आपी ने तसल्ली कर ली तो मुझसे पूछने लगी क्या हुआ था, तो मैंने इसको सारा कुछ बता दिया। आपी इनकी दुश्मनी तो काफी गहरी है, पहले भी वो कई बार हमले हो चुके हैं। इस बार तुम्हारी वजह से ही सही सलामत आ गए, वरना तो जब भी हमला हुआ गोली खाकर ही आते हैं। नहीं, वो पहले की बातें हैं, अब ऐसा नहीं होगा। आप ही बोली, तुम अपना ध्यान रखा करो, एक इकलौता भाई है मेरा, ख्याल से चला करो। मैं कुछ नहीं होता, तुम फिक्र मत करो। आप ही कैसे फिक्र न करूं? गुड़िया, नूर ठीक कहती है, तुम ख्याल रखो, तुमने अभी बहुत कुछ करना है। मैंने कहा फिलहाल तो खाना दे दो, कब से भूख लग रही है। आप ही ने मुझे खाना निकाल कर दिया, मैंने भी पेट भर कर खाना खाया। देसी घी के 3 पराठे में खा गया। खाना खाकर बाहर निकला तो यास्मीन आ रही थी। मुझे देखकर आहिस्ता से बोली, तुमको इनाम मिलना चाहिए, जो जल्दी ही तुमको मिल जाएगा। मैं इसका इशारा समझ गया पर बोला कुछ नहीं, मुस्कुराकर बाहर निकल गया। गफूरा बाहर ही मिल गया। गफूरा, सरदार का हुक्म है, तुम कल मेरे साथ शहर चलना, तुम्हारे लिए एक चीज लेनी है। मैं, ठीक है, मैं कल आ जाऊंगा। वहां से निकलकर मैं सीधा गफूरे के घर चला गया, जहां सायमा ने दरवाजा खोला। सायमा मुझे देखते ही मुझसे लिपट कर फ्रेंड वाला काम करने लग पड़ी। फिर बोली, कितने दिनों बाद आए हो, आज तो मेरी प्यास बुझा कर जाना, बहुत आग लगी है। सायमा मुझे लेकर कमरे में आ गई और बेलिबास हो गई। सायमा ने नीचे बैठकर मेरा नीचे वाला बास नीचे किया और लॉलीपॉप वाला काम करने लगी। काफी देर के बाद सायमा मुझे लेकर बेड पर आ गई और मेरा ऊपर वाला बास भी उतार दिया। अब हम दोनों अपने कुदरती लिबास में थे। फिर वो बेड पर लेट गई और कहने लगी, अब तुम मेरा लॉलीपॉप वाला काम करो। जब मेरी ट्रेन स्टेशन पर पहुंच जाए फिर मेरा दरवाजा पेंट करना। दोनों दरवाजों में बड़ी खारिश हो रही है। मैं नीचे हुआ और बड़ी महारत के साथ लॉलीपॉप वाला काम शुरू कर दिया। मैंने मटर के दाने को चबाना शुरू कर दिया। वो उछलकर मेरा इस काम में साथ दे रही थी। इसने अपने हाथ मेरे सर पर रखे हुए थे और नीचे दबा रही थी। कुछ ही देर बाद इसकी ट्रेन स्टेशन पर पहुंच गई और वो एकदम ढीली पड़ गई। फिर मैं उठकर बैठ गया और छोटू मियाँ से अलादीन का चिराग रगड़ने लगा। वो बोली, अब तड़पा क्यों रहे हो, जल्दी से दरवाजा पेंट करो। मैंने इसकी आवाज सुनते ही इतना जानदार धक्का लगाया कि छोटू मियाँ जड़ तक घर के अंदर चले गए, लेकिन मैं रुका नहीं और तूफानी अंदाज में दरवाजा पेंट करना शुरू कर दिया। सायमा ने मुझे पकड़ के नीचे किया और बुलंद मेरे मुंह में दे दिया और मैं फ्रंट वाला काम करने लगा और साथ साथ तूफानी अंदाज में दरवाजा पेंट कर रहा था। काफी दिनों बाद सायमा का दरवाजा पेंट करने में मुझे मजा आ रहा था। मैंने बुलंद पर लगे गुलाबी बटनों को चुबाना शुरू कर दिया, जिससे इसकी अजीब अजीब आवाजें और तेज हो गईं और इसके साथ इसकी ट्रेन एक बार फिर स्टेशन पर पहुंच गई। वो ऊपर उठ कर मेरा दरवाजा पेंट करने में मेरा साथ दे रही थी। मैं समझ गया कि वो क्या चाहती है। मैंने अपनी पूरी स्पीड के साथ दरवाजा पेंट करना शुरू कर दिया। स्पीड इतनी तेज थी कि पूरा कमरा थप थप की आवाजों से गूंज रहा था और मैं सायमा की धज्जियां उड़ा रहा था। मुझे नीचे छोटू मियाँ पर ऐसा महसूस हो रहा था जैसे इस पर गर्म पानी की बारिश हो रही हो। फिर मैं पीछे हटा और मैंने इसको कहा, उल्टा होके बैठ जाओ। सायमा समझ गई कि मैं अब घर के पीछे वाला दरवाजा पेंट करने लगा हूँ, तो वो बोली, आराम से दरवाजा पेंट करना। छोटू मियाँ जो पहले ही नीचे के पानी से नहाए पड़े थे, मैंने पीछे वाले दरवाजे पर रखकर छोटू मियाँ को दबाया तो इसका सर दरवाजे से घर के अंदर चला गया। मैंने सायमा को पकड़ा और एक तेज धक्का लगाया तो वो
میں نے سائمہ کو پکڑا اور ایک تیز دھکا لگایا تو وہ چیخ پڑی اور بولی آرام سے نہیں کر سکتا کیا؟ میں نے کہا یار تم نے مزہ ہی ایسا دیا کہ رہا نہیں گیا۔ سائمہ بولی اچھا اب آرام سے کرنا۔ میں اب آرام سے کرنا، آدھا کام تو ہو گیا ہے۔ میں نے پھر اس کو پکڑا اور ایک اور دھکا لگایا اور چھوٹو میاں جڑ تک پچھلے دروازے سے گھر کے اندر چلے گئے۔ میں نے طوفانی انداز میں اپنی ٹرین کو چلانا شروع کر دیا۔ میری ٹرین بلٹ ٹرین کی سپیڈ سے چل رہی تھی۔ سائمہ مجھے روک رہی تھی، چیخ رہی تھی، لیکن میں اب کہاں ٹرین روکنے والا تھا۔ کچھ دیر کے بعد میں تھوڑا نیچے ہوا اور اپنے ہاتھ سے بلند پکڑ لیے۔ بے دھڑادن دروازہ پینٹ کرنے لگا۔ ہم دونوں پسینے سے شرابور ہو چکے تھے۔ اب میرا صبر جواب دے رہا تھا اور تقریباً 45 منٹ دروازہ پینٹ کرنے کے بعد میری ٹرین بھی اسٹیشن پر پہنچ گئی اور میں ادھر ہی لیٹ گیا۔ جب میری سانس بحال ہوئی تو میں اٹھا اور چھوٹو میاں بھی پچھلے دروازے سے باہر آ گئے۔ جیسے چھوٹو میاں پچھلے دروازے سے باہر نکلے تو پچھلے دروازے سے پانی بہنے لگا۔ جیسے چھوٹو میاں پچھلے دروازے سے باہر نکلے تو ایسی آواز آئی جیسے بوتل کا ڈھکن کھولتے وقت آتی ہے۔ پھر میں اٹھا اور واش روم میں چلا گیا اور اپنے آپ کو اچھی طرح صاف کیا اور باہر آیا اور سائمہ سے پوچھا ناز کہاں ہے؟ سائمہ بھابھی گئی ہوئی ہے، شام کو آئیں گی۔ پھر میں باہر نکل کر اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ گھر پہنچا تو سویرا سے پانی گرم رکھنے کا کہہ کر کمرے میں آ گیا۔ اب سویرا بھی میرے سامنے دوپٹہ نہیں لیتی تھی، پہلے ایسا نہیں تھا۔ میں چارپائی پر آنکھیں بند کیے لیٹا تھا اور سائمہ کے ساتھ گزرے وقت کو یاد کر رہا تھا کہ پتہ نہیں کس ٹائم سویرا کمرے میں آ گئی۔ سائمہ کو یاد کرنے کے ساتھ چھوٹو میاں میں جان پڑ گئی تھی۔ اچانک ایک ہاتھ مجھے چھوٹو میاں پر فیل ہوا تو جھٹکے سے آنکھیں کھول کر دیکھا تو سویرا میرے اوپر جھکی ہوئی تھی اور ہاتھ میرے نیچے رکھا ہوا تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ ہٹا دیا۔ سویرا لالا یہ تو کافی ظالم لگ رہا ہے، جب بھی تو پائل کا برا حال ہوا۔ میں بولا شرم تو نہیں آتی ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ سویرا تم کو شرم آئی آپ ہی سے چسواتے ہوئے؟ میں تمہاری پوری فلم دیکھ چکی ہوں، اب تو میرے ہاتھ میں آ گئی کیونکہ یہ تو پتہ نہیں کیا کیا دیکھ چکی تھی۔ میں کچھ بولنے والا تھا کہ سویرا نے انگلی میرے ہونٹوں پر رکھ دی۔ سویرا بس تمہاری بہن میں ہی ہوں، مجھے بھی پیار چاہیے اور کچھ نہیں۔ میں بولا یہ نہیں ہو سکتا تو سویرا نیچے جھکی اور فرینٹ والا کام کر کے بولی سب ہو سکتا ہے، جب آپ ہی کے ساتھ کر سکتے ہو تو میرے ساتھ کیوں نہیں؟ اب کچھ مت بولنا، میں تمہاری رازدار رہوں گی۔ یہ کہہ کر سویرا باہر چلی گئی تو میں سوچنے لگا آپ ہی سے بات کروں گا آج رات، ورنہ یہ اب میرا پیچھا نہیں چھوڑنے والی۔ کچھ دیر بعد سویرا نے کہا پانی گرم ہو گیا ہے، آ کر نہا لو۔ میں اٹھ کر باہر نکلا، میرا پانی مکس ہوا اور واش روم میں رکھا تو میں اندر گھس گیا۔ میں نہا کر شلوار لباس پہن کر باہر نکل آیا۔ نہانے کے بعد خود کو کافی ہلکا محسوس کر رہا تھا۔ نہا کر میں تھوڑا باہر نکل گیا کیونکہ آپ ہی کے آنے میں ابھی ٹائم تھا۔ اچانک میں گھر کی طرف بھاگا اور سیدھا واش روم میں گیا جہاں مجھے اپنی پینٹ میں ہی آج کا ملا انعام مل گیا جو 2 کاپی نوٹ تھے۔ بینک میں میرے پاس 14 لاکھ جمع ہو گئے تھے، اب یہ بھی بینک میں جمع کروانے تھے۔ آج زروا نے بھی 50,000 روپے دیے تھے، وہ بھی سوچا بینک میں جمع کروا دوں گا۔ زروا کی دی ہوئی دوا بھی نکال لی۔ پھر سے باہر جانے لگا تو سویرا نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ میں بولا باہر جا رہا ہوں، کوئی کام ہے کیا؟ سویرا کام تو کوئی نہیں، ایسے ہی پوچھ رہی تھی میں۔ پائل کی طبیعت کیسی ہے؟ سویرا پہلے سے ٹھیک ہے، تم نے بیچارے کی حالت نازک کر دی تھی، پکڑ کر تو اس کو واش روم لے کر جانا پڑا تھا۔ میں بہت بولنے لگ گئی ہوں۔ سویرا ٹھیک ہی کہہ رہی ہوں، کچھ غلط تو نہیں کہا؟ میں اچھا اب زیادہ مت بولو۔ سویرا میں کب زیادہ بول رہی ہوں؟ جو تم نے کیا وہی بتا رہی ہوں۔ اس کے ساتھ ہی سویرا اپنے کام میں لگ گئی تو مجھے اس پر غصہ آنے لگ گیا۔ اس کے بعد وہ روم میں چلی گئی اور میں باہر نکل گیا۔
1 घंटा बाहर घूमने के बाद थक हार कर घर आ गया। घर पहुंचा तो अभी तक कोई नहीं आया था, मतलब अभी आप ही के आने का टाइम नहीं हुआ था। अम्मा तो वहां की इंचार्ज थी तो आधी देर से थी। मैंने आज पक्का सोच लिया था कि आप ही से सवेरा की बात करूंगा। आप ही मुझे अच्छा मशवरा दे सकती हैं और वह सवेरा को भी समझा सकती हैं। मैं सवेरा से आंख नहीं मिला पा रहा था क्योंकि इसको आप ही का भी सब पता चल गया था, जो कि मेरे लिए शर्मिंदगी की बात थी। यह अलग बात थी इसने अभी तक नाराजगी नहीं दिखाई थी। इस मामले में ये तो इससे बात करके पता चलना था, क्योंकि वो नाराज नहीं हुई। सवेरा के आगे मेरी हिम्मत नहीं होती थी इससे बात करने की, इसलिए आप ही से बात करने का इरादा किया था। मैं अपनी सोचों में गुम बैठा था कि सवेरा आ गई। सवेरा, मेरा लाला क्या सोच रहा है? मैं कुछ नहीं। मेरा कमरा तैयार हो जाए तो मैं अपने रूम में चला जाऊंगा। मगर मिस्त्री बोला छत सूखने में टाइम लगेगा। सवेरा, ये तो है, तुमको जल्दी है? मैं, हाँ जल्दी तो है। सवेरा, अच्छा किस बात की जल्दी है? ओह अच्छा, आप समझी, तुम्हें जल्दी किस बात की है? ये कहकर सवेरा हंसने लग गई। मैं, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, अगर ऐसी कोई भी बात नहीं है। सवेरा, बस लाला मैं बच्ची नहीं, तुमसे बड़ी ही हूँ, सब पता है। मैं जितना सवेरा से भाग रहा था वो इतना ही मेरा दिमाग खराब करने आ जाती थी। बात बदलने के लिए मैं बोला, अच्छा मुझे पानी का ग्लास तो ला दो, तुम्हारी बातें खत्म नहीं होने वाली। सवेरा बोली, अभी लाती हूँ। ये बोलकर सवेरा चली गई तो मैंने सुकून का सांस लिया और सोचने लग पड़ा, आज अभी तक आप ही नहीं आई। कुछ ही देर में सवेरा पानी लेकर आ गई और दोबारा मेरे पास बैठ गई मेरा सर खाने के लिए। तो मैं उठकर बाहर निकल आया और वहां से चलता हुआ अपने कमरे की छत पर चला गया। छत के साथ जीना भी बनाया गया था। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।